प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सभी खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक जो है क्लास फोर्थ की इंग्लिश टेक्स्ट बुक का लेसन नंबर 2 एट पेज नंबर 11। द नेम ऑफ द लेसन इज़ द ब्लाइंड बॉय। तो प्यारे बच्चों, आज का हमारा लेसन जो है वो पेज नंबर 11 पर आपको मिलेगा। आप अपनी टेक्स्ट बुक खोलिए। तो लेसन का नाम जो है इट्स अ पोइम अबाउट ए ब्लाइंड बॉय। इसका नाम है द ब्लाइंड बॉय। ये एक पोइम है एक ब्लाइंड बॉय के बारे में। ब्लाइंड मतलब अंधा, बॉय मतलब लड़का। तो एक अंधे लड़के के बारे में ये पोइम है। तो प्यारे बच्चों, हम जल्दी से आप इस लेसन को आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे। तो मैं पहले इसको पढ़ूंगा। ये जो लेसन है ये एक अंधे लड़के के बारे में, उसकी उसकी फीलिंग्स क्या है, उसका आइडिया क्या होता है, उसके दिल में जो बहुत सारे सवालात उठते हैं, ख्यालात उठते हैं कि जो बाकी लोग दूसरी चीज़ें देखते हैं, दुनिया की सारी चीज़ें, आसपास की चीज़ें देख पाते हैं और रोशनी को बजात खुद देखते हैं। इस बच्चे के दिमाग में, मन में सवाल उठते हैं कि ये चीज़ क्या है, क्योंकि इसने रोशनी कभी देखी नहीं होती है। तो दैट्स वाई ही बिकम्स वेरी क्यूरियस अबाउट दीज थिंग्स। इज़ वेरी क्यूरियस टू नो व्हाट ऑल इज़ लाइंग अराउंड हिम। उसके इर्द गिर्द चीज़ें जो है उनके बारे में वो जानना चाहता है। दैट्स वाई उसके दिमाग में ये सवाल आता है, क्योंकि उसने देखा नहीं है। तो लेट अस स्टार्ट रीडिंग द फर्स्ट लाइन। पहली लाइन से हम पढ़ेंगे। ओह से व्हाट इज़ दैट थिंग कॉल्ड लाइट। फिर से मैं पढ़ूंगा। ओह से व्हाट इज़ दैट थिंग कॉल्ड लाइट, विच, लाइन नंबर 2 है, विच आई कैन नेवर एन्जॉय। द थर्ड लाइन इज व्हाट इज़ द ब्लेसिंग ऑफ द साइट। ओह टेल यू पोर ब्लाइंड बॉय। मैं फिर से पढ़ूंगा। ओह से व्हाट इज़ दैट थिंग कॉल्ड लाइट, विच आई कैन नेवर एन्जॉय। ये नेवर है यहाँ पर, तो यहाँ शायद मुझे लगता है कि कोई स्पेलिंग मिस्टेक है। इन योर बुक, आपकी किताब में शायद NEVER लिखा होगा। व्हाट इज़ द ब्लेसिंग ऑफ द साइट, ओह टेल यू पोर ब्लाइंड बॉय। तो अगर आप देखेंगे यहाँ पर क्वेश्चन मार्क या नोट ऑफ इंट्रोगेशन इस्तेमाल किए हुए हैं। दूसरी लाइन में भी है और तीसरी लाइन में भी है, क्योंकि यहाँ पर बच्चा जो है ये सवाल पूछ रहा है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि ये पूछ रहा है कि ओह से व्हाट इज़ दैट थिंग कॉल्ड लाइट। ओह मुझे बताओ, व्हाट इज़ दैट थिंग कॉल्ड लाइट, वो चीज़ क्या है जिसको रोशनी बोलते हैं, क्योंकि इसने कभी रोशनी देखी नहीं, इसने चीज़ें नहीं देखी, उसने बजाय तो खुद रोशनी भी नहीं देखी है। दैट्स वाई इज़ आस्किंग, मुझे बताओ ये लाइट क्या होती है। क्योंकि इसके हो सकता है इसके इर्द गिर्द बहुत सारे लोग या बच्चे जो हैं, इसके फ्रेंड्स हैं, वो लाइट के बारे में, वो रोशनी के बारे में बातें करते होंगे। दैट्स वाई ये सवाल पूछता है कि मुझे बताओ ये रोशनी क्या होती है। विच आई कैन नेवर एन्जॉय, और ये बोलता है विच आई कैन नेवर एन्जॉय। एन्जॉय हो गया मज़ा लेना, लुत्फ़ उठाना। और ये बोलता है कि नेवर एन्जॉय, आई कैन नेवर एन्जॉय, जिसको मैं कभी लुत्फ़ नहीं उठाता हूँ, जिसका मैं कभी लुत्फ़ नहीं उठाता हूँ, जिसका मैं कभी मज़ा नहीं लेता हूँ, जिस चीज़ का इसने कभी लुत्फ़ नहीं उठाया है, क्योंकि इसने कभी लाइट देखी नहीं है। बाकी सारे बच्चे लाइट के बारे में शायद अच्छी अच्छी बातें करते हो, लेकिन इस बच्चे को लगता है कि मैंने इस चीज़ का कभी लुत्फ़ नहीं उठाया, मज़ा नहीं लिया है। सो द थर्ड लाइन इज़ व्हाट इज़ द ब्लेसिंग ऑफ साइट, ओ टेल यू पोर ब्लाइंड बॉय। व्हाट इज़ द ब्लेसिंग ऑफ द साइट। और ये अब भी पूछ रहा है व्हाट इज़ द ब्लेसिंग ऑफ द साइट। और ये बोलता है ब्लेसिंग होती है नेमत या रहमत। इत पे दपान अल्लाह ताला चीज़ दित नियामत, अशन हुंद गाश बजात खुद नियामत रहमत अल्लाह ताला सद तरफ। इथे पे अथ अल्लाह ताला दित करान काम अथ सत अल्लाह ताला दित कान बोजान, सारे सान खतर दीज आर द काइंड्स ऑफ, these are many kinds of blessings that Allah has given us, our almighty creator has given us, he has bestowed us, उसने हमें दे रखी है, तम वारिया नियाम से दिसमस। सो उस सूरत में ये आँखों की बीनाई, आँखों की रोशनी, अचन गाश आसान, इसको साइट बोलते हैं। अचन हंदिस गाशस साइट वनान। यह वनान व्हाट इज़ द ब्लेसिंग ऑफ साइट। यह दपान मे वन तो व्हाट इज़ द ब्लेसिंग ऑफ साइट। जैसे अल्लाह ताला नियामत दिसम साइट, रोशनी हज गाश, यह कस नियामत, क्योंकि इसने देखी नहीं है। इसके लिए एक सवाल यह है, अम सद खतर सवाल, ये कौन सी नियामत है आप लोगों के पास है, उसके पास नहीं है, या मेरे पास नहीं है। तो अब इसको शायद ये बच्चे बोल रहे हैं, ओह टेल यू पोर ब्लाइंड बॉय, ओ टेल यू पोर ब्लाइंड बॉय। ये ब्लाइंड बॉय इनसे पूछता है कि मुझे ये सब कुछ बताए, क्योंकि इसके सवालात है, जेन्युइन सवालात है, जो ये इसके अच्छे सवालात है। इनसे सवाल ये जानना चाहता है कि ये
روشنی کیا ہوتی ہے, سائٹ کیا ہوتی ہے, سائٹ گئی بینائی یا روشنی اچھن ہند گاش یتھ کٲشِر پٲٹھۍ چھِ وَنان. اور اب ہم جائیں گے لائن نمبر, مجھے لگتا ہے لائن نمبر 5. یو ٹاک آف ونڈرفل تھنگس یو سی. اب یہ بولتا ہے ون چھُ یہِ وَنان یو ٹاک آف ونڈرفل تھنگس یو سی, آپ بہت اچھی چیزوں کے بارے میں باتیں کرتے ہو. یہ دپان تُہۍ چھُو واریاہن چیزن متعلق, رٕتن چیزن, ونڈرفل تھنگس ہو گئی بہت عمدہ چیزیں, اچھی چیزیں, یو سی جو آپ دیکھتے ہو, تو یم چیز وچھان چھو رٕتۍ اور آپ ان کے بارے میں باتیں کرتے رہتے ہو. یو سے دیٹ دا سن شائن از برائٹ, اور آپ لوگ بولتے ہو کہ سن جو ہے, سورج جو ہے, آفتاب یُس أسۍ کٲشِر پٲٹھۍ چھِ وَنان, سُہ ہسا چمکان واریاہ تیز. وہ دیٹ سن شائنز, وہ چمکتا ہے, برائٹ ہو گیا تیز, آفتاب چھُ واریاہ تیز چمکان. یہ دوسرے بچوں سے بول رہا ہے. اور اب کیا بول رہا ہے, آئی فیل ہم وارم بٹ ہاؤ کین ہی دین میک اٹ ڈے اور نائٹ. لیکن اس کے لیے أمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ کیا چھُ, آئی فیل ہم وارم, وارم ہو گیا وارم یا وارم آپ بولیں گے. یہ چھُ دپان بہٕ ہسا مےٚ چھُ باسان سن ییٚلہِ تُہۍ وَنان چھُو اس ٹائم, آپ تو اس کو دیکھتے ہو, تو چھُ دپان چمکن برائٹ, وہ چمکتا ہے بہت تیز چمکتا ہے, لیکن میرے لیے وہ سن جو ہے گرمی یا سردی کا مجھے احساس دیتی ہے, گرمی اس تمہِ سۭتۍ مےٚ باسان. میرے لیے وہ چمکنا ومکنا کچھ نہیں ہے, میرے لیے وہ گرمی کا احساس ہے, میرے لیے وہ مجھے گرمی دیتا ہے. آئی فیل ہم وارم, مجھے وہ گرم لگتا ہے. بٹ ہاؤ کین دین ہی میک اٹ ڈے اور نائٹ. لیکن اس کا یہ بھی اب سوال ہے, یہ دپان کہ تمہِ سۭتۍ چھِ مےٚ گرمی باسان. اگر سن صبح سن رائز ہوتا ہے, آفتاب چھُ کھسان, سورج چڑھتا ہے, تو اس کو لگتا ہے کہ گرمی آ گئی. لیکن اس کا سوال ہے کہ اس سے دن اور رات کیسے بنتا ہے, ہاؤ کین اٹ میک دین دس ڈے اور نائٹ, دن اور رات اس سے کیسے بنیں گے. کیونکہ اس کو دن اور رات جب ییٚلہِ أسۍ دۄہ تہٕ رات چھِ وَنان, پھر بات آتی ہے روشنی اور اندھیرے کی. تیٚلہِ چھِ بیٚیہِ یِوان لایٹہِ ہٕنٛز تہٕ اَنہِ گَٹہِ ہٕنٛز کَتھ. اور لائٹ اور جو اندھیرا ہے, روشنی اور اندھیرا, اس کے لیے وہ ایک ہی چیز ہے, اس کے لیے اندھیرا ہی اندھیرا ہوتا ہے. اللہ نہ کرے کسی کے ساتھ ایسا نہ ہو, کیونکہ ییٚمِس نہٕ گاش آسہِ أچھن اس کے لیے خالی اندھیرا ہوتا ہے, تٔمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ صرف اَنہِ گٔٹٕے ہوت, اس کے لیے دن نہیں ہوتا, اس کے لیے روشنی نہیں ہوتی ہے. دیٹس وائی یہ سوال بھی جینوئن ہے اس کا کہ دن اور رات پھر کیسے بنتے ہیں. اس کے لیے تو وہ گرمی کا احساس ہوتا ہے. ییٚمہِ ساتہٕ تاپھ چھُ کران أمِس چھُ گرم گژھان, نہ کہ دۄہ تہٕ رات چھُنہٕ أمِس باسان کینٛہہ. تو یہ بھی اس کا جینوئن سوال ہے. تو اس کے بعد ہم چلیں گے نیکسٹ پیرا پر. میں آپ کو پوائنٹر سے دکھانے کی کوشش کروں گا, میں پڑھوں گا, آپ بھی پڑھے. مائی ڈے اور نائٹ مائی سیلف آئی میک وین ایور آئی سلیپ اور پلے, اینڈ کوڈ آئی ایور کیپ اویک ود می اٹ ویر آلویز ڈے. تو اب ہم یہ جو تیسرا پیرا ہے, اس میں بولتا ہے مائی ڈے اور نائٹ مائی سیلف آئی میک. یہ بولتا ہے کہ آپ کا دن اور رات ہوتا ہے یا آپ کا دن اور رات ہوتی ہے. تو چھو دو گسن, تو چھو رات یوان. لیکن اس کے لیے کیا ہے, مائی ڈے اور نائٹ, میرا جو دن ہوتا ہے اور میری جو رات ہوتی ہے, یہ بلائنڈ بوائے بولتا ہے, اندھا لڑکا بولتا ہے, وہ میں خود ہی بناتا ہوں. یہ خود ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ اب مجھے سونا ہے تو رات ہو گئی, نہیں تو اس کے لیے رات ہی رات ہے. أمِس چھُ دۄہلہِ تہِ رات ہی راتس تہِ رات ہی آسان. تو اسی لیے بولتا ہے مائی ڈے میرا دن, اور نائٹ میری رات جو ہے, مائی سیلف آئی میک, مائی سیلف کو میں خود ہی بناتا ہوں, اس کے لیے رات بنتی نہیں, یہ رات بناتا ہے. وین ایور آئی سلیپ, میں یہاں پوائنٹر سے دکھاؤں گا, وین ایور آئی سلیپ اور پلے. اگر یہ وین ایور آئی سلیپ, جب یہ سوتا ہے تو رات بناتا ہے, اور پلے اگر یہ کھیلتا ہے تو اس کے لیے وہ دن ہوتا ہے. یہ خود ہی ڈیسائیڈ کرتا ہے, کیونکہ اس کے لیے جیسے میں نے کہا کہ نہیں ہوتی ہے رات یا نہیں ہوتا ہے دن. تو اس کے بعد اینڈ کوڈ آئی ایور کیپ اویک ود می اٹ ویر آلویز ڈے. تو یہ بولتا ہے کہ اگر میں ہمیشہ جاگتا رہوں گا, اگر ہسا بہٕ صرف ہشارے ہوت روز, ود می اٹ ویر آلویز ڈے, اٹ ویر آلویز ڈے, تو میرے لیے پھر دن ہی دن ہے. اگر نہ وہ شرنگی تو دن ہی دن ہے, اگر نہیں شرنگی اس کے لیے رات نہیں ہوتی ہے, جیسے کہ میں نے ریپیٹڈلی کہا یہاں پر. تو آپ کو تھوڑا آئیڈیا آیا ہوگا کہ کیسا ہوگا, کیسا ایکسپیرئنس ہوگا, what kind of experience it would be for a blind person or a blind boy who is not able to see the things around him, who is not able to see beautiful things, wonderful things around him, who is not able to see the world around him, he is not able to appreciate good things, bad things. تو اس کے لیے اچھی چیزیں بری چیزیں کچھ دکھتی نہیں ہیں, تو اس کو ان چیزوں کا تصور نہیں ہوگا. تو مجھے لگتا ہے آج کے لیے ہمارا ویڈیو اتنا کافی ہوگا. انشاءاللہ اس کا جو رہ گیا ہے پورشن, تو وہ دیٹ آئی ول ٹرائی ٹو ڈیل
دیٹ ٹمارو انشاء اللہ ان نیکسٹ ویڈیو. تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اللہ حافظ. اپنا جو ہے اپنا خیال رکھیے.